पाकिस्तान फजाइया के पास 152 JF-17 थंडर तैयारे हैं जो चीन और पाकिस्तान ने मिलकर बनाए। ये तैयारे जदीद रेडार, मिसाइल और बमों के साथ हर किस्म के मिशन पे काम करने की सलाहियत रखते हैं। पाकिस्तान के पास 92 मिराज 5 तैयारे हैं जो फ्रांस से हासिल किए गए थे। ये पुराने हैं मगर काबिले भरोसा हैं, जिन्हें अब बमबारी और निगरानी मिशंस के लिए इस्तेमाल किया जाता है। पाकिस्तान के पास 87 मिराज 3 तैयारे भी मौजूद हैं जो मिराज 5 से भी पुराने हैं। ये तैयारे फजाई जंग, निगरानी और कुछ खास मिशन में आज भी काम कर रहे हैं, खास तौर पे जब तेज रद्द अमल की जरूरत हो। और पाकिस्तान के पास 75 F-16 तैयारे हैं जो अमेरिका से हमने लिए थे। ये तैयारे निहायत जदीद हैं, तेज रफ्तार हैं, हर मौसम में हमला करने की सलाहियत रखते हैं और फजाई बर्तरी में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। पाकिस्तान के पास 53 F-7PG तैयारे हैं जो चीनी साख्ता है। ये पुराने तैयारे तो हैं लेकिन अब भी कुछ फजाई दिफाई जिम्मेदारियां अदा कर रहे हैं। 20 J-10C तैयारे हैं जो चीन से खरीदे थे। ये जदीद जंगी तैयारे हैं और फजाई ताकत को मजीद मजबूत बनाते हैं। कोई भी हमला करना से पहले ये बात जहन में रहे कि पाकिस्तान के पास 40 जो Mi-17-1 हेलीकॉप्टर हैं जो मिलिट्री और हल्की फजाई खिदमात के लिए इस्तेमाल होते हैं, और 14 AW139M हेलीकॉप्टर हैं जो इटली की कंपनी लियोनार्डो ने तैयार किए थे, और ये हेलीकॉप्टर मिलिट्री और सर्च एंड रेस्क्यू मिशंस के लिए इस्तेमाल होते हैं। हमारे पास 13 C-130H हेलीकॉप्टर हैं जो लॉकहीड की तरफ से तैयार किए गए थे, और ये तैयारे फौजी सामान की नकलो हरकत और मुख्तलिफ नौइयत के इमरजेंसी मिशंस के लिए इस्तेमाल होते हैं। हमला करने से पहले ये याद रहे कि हमारे पास 7 C-130E हेलीकॉप्टर्स हैं जो लॉकहीड की ने तैयार किए थे, और ये तैयारे फौजी ऑपरेशंस के लिए इस्तेमाल होते हैं। हमारे पास 7 Saab 2000 तैयारे भी हैं जो स्वीडन की कंपनी ने तैयार किए थे, और ये तैयारे बुनियादी तौर पे एयरबॉर्न एयर लीड कंट्रोल के तौर पे इस्तेमाल होते हैं, और इनका मकसद फजाई निगरानी और कमांड एंड कंट्रोल के उमूर को अंजाम देना होता है। तो इसलिए जो भी हमला करना है, जो भी इकदाम उठाना है, जितनी भी भड़क मारनी है, उसमें ये मालूमात शामिल होनी चाहिए। 5 C-130B तैयारे भी हैं जो हरकुलस C-130 लॉकहीड के मशहूर इब्तदाई वर्जन है, और ये तैयारे फौजी सामान की तरसील के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, कहीं और ना करने पड़ जाए। अपनी ताकतवर सलाहियतों के साथ ये तैयारे मुश्किल तरीन हालात में भी पाकिस्तान की फोर्सेस को मुआवनत फराहम करने की सलाहियत रखते हैं। और पाकिस्तान के पास 4 Phenom 100 तैयारे हैं जो एम्ब्रियर के लिए बनाए हुए छोटे जेट हैं। ये तैयारे तेज रफ्तारी और कम फासले के लिए बेहतरीन हैं, और इनका जदीद डिजाइन और ताकतवर इंजन इन्हें इमरजेंसी में तेज तर सफर फराहम करने की सलाहियत देता है। और 2 हमारे पास 12 E-11 तैयारे हैं, और बारबन E-12 की बेहतर किस्म हमारे पास मौजूद है, और ये तैयारे खास तौर पे इलाके में मुख्तसर फासले के सफर के लिए बनाए गए हैं, और छोटे मकामी हवाई रास्तों पे माल और मुसाफिरों की नकलो हमल के लिए भी इस्तेमाल किए जाते हैं। ये भी कहीं और ना इस्तेमाल कर लें। पाकिस्तान के पास 2 ग्लफस्ट्रीम स्पेशल प्राइवेट तैयारे की जदीद शक्ल भी मौजूद है। ये तैयारे IV हैं जो ग्लफस्ट्रीम आमतौर पे हुकूमती ओहदेदारों और आला अफसरान की नकलो हरकत के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। ऐशो इशरत भी उनके अंदर भरपूर है, और 50 बेल एज 1 कोबरा हेलीकॉप्टर्स हैं, और ये हेलीकॉप्टर जमीन पे दुश्मन के अहदाफ को निशाना बनाने के लिए इंतहाई मौसर होते हैं। उनकी तेज रफ्तारी, ताकतवर हथियार और एवियोनिक्स सिस्टम उन्हें मैदान में जंग में एक ताकतवर हथियार बनाते हैं। और पाकिस्तान के पास 48 मिल Mi-171 हेलीकॉप्टर्स हैं जो मुख्तलिफ फौजी ऑपरेशंस और फजाई नकलो हमल के लिए इस्तेमाल होते हैं। पाकिस्तान के पास 75 एयरबस हेलीकॉप्टर भी हैं जो छोटे और तेज रफ्तार हैं, जिन्हें आप AS-550C-3 फैनक के नाम से जानते हैं। यह हेलीकॉप्टर फौजी मिशंस, निगरानी और फजाई इमदाद में इस्तेमाल होते हैं। और 4 हमारे पास Mi-35M3 हेलीकॉप्टर्स हैं जो मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए बहुत ज्यादा मौसर होते हैं। तो अपनी तारीख के एक मोड़ के ऊपर पाकिस्तान एयरफोर्स जो है, ये ऐसी फजाई कुव्वत की हामिल है जो जदीद मायार में काबिल जिक्र इजाफा कर चुकी है, और साथ ही उसके पास सैकड़ों वो तैयारे हैं जो अब भी कारगर हैं लेकिन रिटायर होने वाले हैं।
یہ دونوں عوامل ایک منفرد موقع فراہم کرتے ہیں جس سے پی اے ایف اپنی صلاحیتوں کو نئی شکل دے رہی ہے اور اپنے عالمی مقام کو ایک نئی سطح پہ لے جا رہی ہے۔ موجودہ بیڑے میں 180 سے زیادہ بی وی آر سے لیس JF-17 تھنڈر، تقریباً 75 F-16 اور 36 J-10 ہے جو ایک طاقتور فضائی قوت کی تشکیل ہے، اور پاکستان فائٹر ایکسپیریمنٹل جو PFX پروگرام ہے اس کا آغاز اور J-31 اسٹیلتھ طیاروں کی خریداری کے منصوبے پاکستان کی فضائی دفاعی صلاحیتوں میں اضافہ کرنے کی راہ بھی ہموار کر چکے ہیں۔ ایک مضبوط فضائی قوت کے ساتھ صرف نئے طیاروں کی خریداری نہیں ہوتی، بلکہ اس کامیابی میں ایسی راز چھپے ہوتے ہیں جو اپنے وسائل کو کس طریقے سے استعمال کرنا ہے، ان سے کس طریقے سے فائدہ اٹھانا ہے اور اپنی موجودہ قوت کو کس طریقے سے بہتر بنانا ہے۔ ایک منفرد حکمت عملی کے اوپر غور کریں جو پی اے ایف اپنا سکتی ہے کہ اپنے ریٹائرڈ ہونے والے طیاروں کو، خاص طور پہ 200 سے زیادہ طیاروں کو، اگر وہ بغیر پائلٹ فضائی لڑاکا طیاروں میں تبدیل کر دے، یہ حکمت عملی پاکستان کی فضائی قوت میں انقلاب لا سکتی ہے اور اس کے بیڑے کی جدید کاری کے لیے کم لاگت کا حل بھی فراہم کر سکتی۔ ہم تو ایسی جدت آزمانے کے در پہ ہیں، اس تجویز کو اہمیت بھی دی جا رہی ہے کہ تصور کریں کہ اگر ترقی اور تعاون پر مبنی لڑاکا طیارے ہوں، امریکہ اور دیگر بڑی طاقتیں اس ٹیکنالوجی میں بھاری سرمایہ کاری کر رہی ہوں کیونکہ انہیں یقین ہو یہ فضائی جنگ کا مستقبل ہے، اور امریکی فضائیہ کا سیکرٹری اس بات کا انکشاف کر رہا ہو کہ ان جدید طیاروں کی قیمت ایک F-35 طیارے کی قیمت کا تقریباً 1/3 ہو سکتی ہے، یعنی ان کی قیمت $30 سے $40 بلین کے درمیان ہو سکتی ہے۔ اگرچہ یہ طیارے جدید صلاحیتوں کے حامل ہیں مگر ان کی قیمت کئی ممالک کے لیے بہت زیادہ ہوتی ہے۔ تو امریکی فضائیہ کا پروگرام ایسے بغیر پائلٹ طیاروں کی ترقی پر مرکوز ہے جو لڑاکا طیارے، بمبار طیارے اور دیگر فضائی اثاثوں کے ساتھ تعاون کریں، تو پھر پاکستان کے لیے بھی یہ کام کرنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ پرانے طیاروں کو نئے طریقے سے استعمال کیا جائے جو نہ صرف پی اے ایف کی فضائی قوت کو مستحکم کرے گا بلکہ اسے جدید جنگی ٹیکنالوجی کی طرف ایک اہم قدم بھی بنائے گا، اور پاکستان ایئر فورس کے لیے یہ موقع ہے اور آپ اس موقع کا جواز فراہم نہ کریں تو بہتر ہے۔ پی اے سی جو کامرہ ہے اس شعبے میں مہارت بھی رکھتا ہے، اس کے پاس تمام ضروری صلاحیتیں بھی ہیں کہ وہ معراج طیاروں کو اس طرح کی تبدیلی فراہم کر سکے۔ پی ایف کے پاس اپنے ریٹائرڈ ہو جانے والے طیاروں کو جدید فضائی قوت میں تبدیل کرنے کی شاندار حکمت عملی بھی موجود ہے، اور اس کے لیے ایک نیا دروازہ کھولنا ہے۔ وہ دروازہ کھولنے کی جسارت اگر آپ کرتے ہیں تو شوق سے کھولیے، اور پھر اس کا جواب اگر آپ دے سکتے ہیں تو شوق سے دیجیے گا۔ پاکستان کی تاریخ میں دفاعی شعبے میں جدید ٹیکنالوجی کی تخلیق کا آغاز جو ہے وہ ایک طویل ریکارڈ رکھتا ہے۔ 1990 کی دہائی کے وسط میں پاکستان نے اپنے معراج طیاروں کے لیے ایک مقامی انفراریڈ تیار کیا تھا جو اپنی صلاحیتوں کو ثابت کر چکا ہے، جسے FLIR کے نام سے آپ جانتے ہیں، جس نے عالمی سطح پہ پاکستان کی ٹیکنالوجی کی ترقی کو اجاگر کیا تھا۔ F-7PG طیارہ ایک کم اور لاگت والا اور تیز رفتار فضائی لڑاکا طیارہ ہے جو اس حکمت عملی کے تحت بغیر پائلٹ فضائی لڑاکا طیارے کے طور پہ تبدیلی کے لیے ایک بہترین انتخاب ہمارے پاس ہو سکتا ہے۔ F-7PG طیارہ سپر سونک انٹرسپٹر ہونے کے ناطے تیز رفتار جوابی کارروائیوں یا اعلیٰ رفتار سے دخل اندازی کے مشنز کے لیے بھی مناسب ہو سکتا ہے۔ اس کے چھوٹے سائز کی وجہ سے یہ آپ کے فضائی دفاعی نظام کو بھی چیلنج کر سکتا ہے۔ پاکستان کے لنک 17 ڈیٹا لنک سسٹم کو شامل کرنے سے ایک نیٹ ورک سینٹرک جنگی نظام کا حصہ بن سکتا ہے جو پی اے ایف کی لڑاکا صلاحیتوں میں نمایاں اضافہ ہوگا۔ ابھی یہ صرف ہمارے دماغوں میں چیزیں ہیں، لیکن اگر آپ اس کو آزمانا چاہیں گے تو ہم اس کا جواب دینے کے لیے تیار ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔